बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? बच्चों मेरी बात सुने। अगर आप चाहते हैं, मैं आपको एक अच्छा कुलिया देता हूँ, अच्छा कुलिया बताता हूँ कि अगर आप लोग अपने क्लास में अव्वल आना चाहते हैं, अव्वल पोजीशन हासिल करना चाहते हैं, फर्स्ट आना चाहते हैं, बेहतर होना चाहते हैं, तो ये चंद बातें जो हैं इनको आप गौर से सुनिए। पहली बात, आपने क्लास में जितने भी बच्चे क्लास में आपके क्लास फेलोज हैं उनकी अच्छी आदत उनको कॉपी कर लेना है। ठीक है, उनको अपने अंदर अपनी आदत बना लेना है। मिसाल के तौर पर कोई बच्चा अच्छा बोलता है तो आपने भी अच्छा बोलना शुरू कर देना है। कोई बच्चा अच्छा याद करता है तो आपने अच्छा याद करना शुरू कर देना है। कोई बच्चा उसकी हैंड राइटिंग बड़ी प्यारी है तो आपने भी हैंड राइटिंग को इम्प्रूव करना है, उसके साथ दोस्ती लगा लें। आप जो भी क्वालिटी है किसी बच्चे में तो उसको आप अपनाना शुरू कर दें। आप देखें ना, आपकी क्लास में अगर 20 बच्चे हैं, हर एक में अल्लाह ताला ने कोई ना कोई छुपी हुई सलाहियत तो रखी होती है ना, तो आप हर एक की उस सलाहियत को कॉपी करना शुरू कर दें। आप लोग देखना कि उसमें जो सलाहियत है वो वहीं की वहीं आप उससे भी ज़्यादा ऊपर जा सकते हैं। मसलन एक आप देखा कि वो एक है स्टूडेंट है, वो बड़ा प्यार से बोलता है तो आप उससे भी ज़्यादा प्यार से शुरू कर दें बोलना। एक बच्चा जो है उसकी हैंड राइटिंग बड़ी अच्छी है, आप और इम्प्रूव करना शुरू कर दें। बहुत सारी वीडियो पड़ी हुई है इंटरनेट के ऊपर, यूट्यूब में, या आप किसी भी तरीके से उससे लिखाई करना शुरू कर दें तो कोशिश करें वो बेहतर हो जाएगा। अच्छी आदत, जो भी एक बच्चा अच्छी ड्रेसिंग करता है तो आप उसकी वो भी आदत अपने पास ले लें। तो 20 बच्चों में 20 आदत जो हैं वो आप अकेले में आ जाएंगी तो आप तो माशाल्लाह बड़े अच्छे हो जाएंगे। ठीक है, तो इसके साथ साथ अच्छी आदत आप बाकी बच्चों से सारी ले लें, सारी अच्छी आदत उनकी कॉपी कर लें तो आप सबसे अच्छे हो जाएंगे। अच्छा, कोई चीज़ है उसको याद कैसे किया जाता है? देखें, आपने ये नहीं है कि उसको रट्टा लगाना शुरू कर दें, आप उसको लिखना शुरू कर दें। जब आप लिखेंगे ना, एक पैराग्राफ है, उसको आज जब आप लिखेंगे, एक दफ़ा लिखेंगे आपको कुछ याद हो जाएगा, 2 बार लिखेंगे आपको याद हो जाएगा, तीसरी बार लिखेंगे और याद हो जाएगा, आपको वैसे याद हो जाता है। फिर आप अगर नहीं, आप बड़े कुंज़ेहन हैं तो क्या करें आप? फिर अगर नहीं याद होता तो मैं क्या करूं? तो आप क्या करें, देखें सुने। पहले आपने एक फ़िक्रा उसको पढ़ना है, याद नहीं करना, उसको आपने पढ़ना है, पढ़ने के बाद उसको ज़बानी लिख लेना है। अगला जो है फ़िक्रा, उसको सेंटेंस, उसको आपने पढ़ना है और उसको लिख लेना है। फिर आपने क्या करना है, इस तरह एक दफ़ा उसको सारे को लिख लेना है। फिर आपने 2 फ़िक्रे लेने हैं, 2 फ़िक्रे लेने हैं, उनको एक दफ़ा देखना है और ज़बानी उनको लिख लेना है। फिर इसी तरीके से जब सारे लिखने के बाद दोबारा वापस आएंगे, आपने 3-3, 4-4 फ़िक्रे इकट्ठे कर लेने हैं और उनको जहन में रखना है। ऐसे कोई फ़िक्रे 4 हैं, उनको देखना कि ये फ़िक्रा, इसमें ये वाला पॉइंट था, इसमें ये था, ये 4 पॉइंट आपने याद कर लिए, मतलब सोच लिए जहन में, और याद करने नहीं बैठ जाना, तो चारों को फिर लिखना शुरू कर देना है। जब आप लिखते हैं तो आपको चीज़ें याद हो जाती हैं। देखें, मैथ जो है, बाकी सब्जेक्ट जो हैं उनसे टफ महसूस करते हैं बच्चे, तो मैथ हमेशा एक मेरी अच्छे तरीके से बात याद रख लें, मैथ कभी भी याद करने से नहीं आती, मैथ हमेशा जो है वो लिखने से ही आती है। जो बंदा प्रैक्टिस करेगा वो ही लिख सकेगा मैथ को, हर एक की बात नहीं, मतलब ये याद करेंगे तो नहीं याद होगी, जितना मर्जी याद कर ले, कंसेप्ट में रखें और उसको लिखें। मैं आपको एक मिसाल के साथ अपनी बात वाज़ेह करता हूँ कि जैसे आप जब कोई ड्राइविंग सीखते हैं तो जब सीखते हैं तो बड़ा ध्यान रखते हैं दिमाग के साथ, ठीक है, तो बहुत मुश्किल होती है आपको। जब आप सीख जाते हैं तो दिमाग का काम नहीं होता, वो खुद ब खुद गियर कब डालना है, क्लच कहाँ पकड़ना है, रेस कब देनी है, एक्सीलेटर कब दबाना है, ये सारी चीज़ें खुद ब खुद आप बातें कर रहे होते हैं, रिलैक्स मूड होते हैं, देख रहे होते हैं, सारा कुछ कर रहे होते हैं, लेकिन आप गाड़ी चला रहे होते हैं। तो ये सारी जो इंसान का जो जिस्म है ना, ये सीख जाता है। जब आप लिखेंगे ना, लिखने से फ़ायदा ये होगा कि एक तो आपके हाथ जो है ना, आप जो ही आपकी मेमोरी में जो ही आपने उस वर्ड को लिखना चाहा तो वो वर्ड जो है खुद ब खुद लिखा जाएगा। आपको वो एक एक स्पेलिंग्स वो याद करने की ज़रूरत नहीं है, खुद ब खुद आप लिख लेंगे उसको। मिसाल के तौर पर मैं लिखना चाहता हूँ नंबर, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा ना, तो नंबर, मैंने बस आपने एक हुक्म देना है कि हाथ को कि लिख दे, नंबर लिख दे, तो इसने खुद ही लिख देना, क्योंकि ये जो है ये सीख जाता है हमारे साथ। जैसे मैंने मिसाल दी ना, मोटरसाइकिल है तो वही सीख जाता है। जैसे बाज़ औक़ात आप लोग नमाज सारी पढ़ देते हैं,
یا کوئی کام کر دیتے ہیں تو لیکن آپ کا دھیان کسی اور جگہ ہوتا ہے، لیکن سارا آپ پڑھ جاتے ہیں، تو دھیان کسی اور جگہ، کام سارا ہو جاتا ہے۔ تو کیا ہے کہ آپ کا جسم اس کے ساتھ ساتھ سیکھ جاتا ہے۔ مثال اس کے ایک اور لے لیں کہ جیسے آپ کو کانٹا چبھتا ہے تو آپ کیا اپنی سوچ کے ساتھ ہاتھ پیچھے کرتے ہیں؟ جب آپ کو کرنٹ لگتا ہے، کسی کو بھی کرنٹ لگتا ہے، آپ کو بچائے، جب کسی کو کرنٹ لگتا ہے تو اس کی انگلی جب تار کو چھوتی ہے تو فوری طور پر وہ پیچھے ہاتھ کھینچ لیتا ہے۔ کیوں؟ کیا دماغ کے ساتھ سوچ کے کیا؟ نہیں، خود بخود۔ یہ جو آپ کا اسپائنل کارڈ ہے نا پیچھے، حرام مغز جس کو بولا جاتا ہے، ریڑھ کی ہڈی کے اندر ہوتا ہے۔ جب آپ مرغی کو ذبح کرتے ہیں، اس کو کھاتے ہیں، اس کی گردن کو ایسے کریں تو اندر سے جو پائپ سا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، گردن کو آپ توڑے نا ایسے، تو اس کے اندر جب پائپ سا ہوتا ہے تو پائپ جو ہوتا ہے نا اس کو اسپائنل کارڈ بولتے ہیں۔ تو وہ جو ہے اس کو اردو میں حرام مغز بولتے ہیں، انگلش میں اسپائنل کارڈ بولتے ہیں، اس کا سارا کام ہے یہ۔ تو میرے خیال سے یہ ویڈیو جو ہے آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے لیے ہیلپ فل ہے تو آپ کمنٹ کر دیجئے اور میرے لیے دعا کر دیجئے، اور اگر آپ کو کوئی بھی ایسی بات اچھی لگتی ہے تو اس کو پسند کر لیا کریں، لائک کر دیا کریں، اور باقی جو فرینڈز ہیں ان کے ساتھ شیئر کر دیا جائے تاکہ ان کا بھی بھلا ہو جائے، ٹھیک ہے۔ ایک اور میں آپ کو بڑی زبردست بات بتاتا ہوں اس کے ساتھ، اگر آپ کلاس میں بہترین ہونا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کیا کریں کہ باقی بچوں کو سکھانا شروع کر دیں، باقی بچوں کو سکھانا شروع کر دیں۔ ایک جو ٹیچر ہوتا ہے وہ مثال کے طور پر 2 بچے ہیں، ٹھیک ہے، ایک ہی کلاس کے، ایک بچہ جو ہے وہ سکھانا شروع کر دیتا ہے اس بچے کو، تو ظاہری بات ہے وہ جو ہے وہ اس کو زیادہ آنا شروع ہو جائے گا۔ ٹیچر کوئی بھی بچہ، میرے پاس ایک کام کرتے تھے وقاص صاحب، وہ کیا کرتے تھے کہ سیکنڈ ایئر میں تھے تو وہ سیکنڈ ایئر کو پڑھاتے تھے، یعنی کہ وہ کیسے کہ وہ سکھانا شروع کر دیتے تھے۔ تو باقی آپ بھی ایسے کر سکتے ہیں کہ جب آپ بچوں کو سکھانا شروع کر دیں گے نا اپنی کلاس کا، ایک تو جو ہے آپ ان کی ہیلپ کر رہے ہیں، تو یہ بھی صدقہ جاریہ ہے، تو یہ کسی کی ہیلپ کرنا بڑی اچھی بات ہے۔ تو آپ جب کسی کی ہیلپ کرتے ہیں، کسی کی مدد کرتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے، آپ کو تو آنا ہی آنا، آپ کو زیادہ آئے گا، اس سے دیکھ لینا، آپ کو یاد بھی ہوگا۔ ایک دفعہ کسی کی آپ مدد کر کے دیکھیں، آپ کی خود بخود مدد ہو جائے گی۔ ایک دفعہ آپ کسی کو پڑھا کے دیکھیں، ایک دفعہ پڑھائیں، دیکھنا آپ کو اس سے زیادہ آئے گا۔ بھلے آپ دونوں برابر کے ہیں، دونوں اسٹوڈنٹس برابر کے ہیں، ایک پڑھانا شروع کر دے گا، وہ ڈیفینیٹلی اس کو زیادہ آنا شروع ہو جائے گا بجائے اس کے دوسرے کے۔ تو آپ کوشش کریں، ایک تو آپ نے احسان کیا، ایک تو آپ نے ہیلپ کی، ایک تو آپ نے جو ہے خدا خوفی کی، دوسری چیز جو ہے اپنے آپ کو امپروو بھی کیا۔ تو آپ دوسروں کو سکھانا بھی شروع کریں، ٹھیک ہے، اور جو سکھاتا ہے وہی زیادہ سیکھتا ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ کویسچننگ کریں، ٹیچر سے کویسچننگ کریں، اپنے بہن بھائیوں کو، چھوٹے بہن بھائی بہت سارے ایسے ہیں جب انٹرویو دینے کے لیے آتے ہیں میرے پاس، تو ایسے ہے کہ جب میں ان کا انٹرویو کرتا ہوں نا تو ان کو کوئی چیز بھی نہیں آتی، کیوں کہ ان کی پریکٹس نہیں ہوتی۔ جب یہ ساری چیزیں تب آتی ہیں جب انسان پریکٹس کرتا ہے، پریکٹس اینڈ پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ۔ تو آپ ایسے کریں کہ جو بھی چیزیں آپ کا جو پریویس نالج ہے، جو آپ نے سیکھا ہوا ہے، تو آپ کے جو چھوٹے بہن بھائی ہیں ان کو آپ سکھانا شروع کر دیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کے لیے یہ جو آپ کی آج کی ویڈیو ہے ہیلپ فل ہوگی۔ شکریہ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔